जन्नत के पत्ते। वो खुशगवार हैरत में घिरी जल्दी जल्दी अपनी चीज़ों को तरतीब देने लगी। दुनिया चाहे जो भी कहे, वो अब्दुर्रहमान पाशा की सबसे बड़ी परस्तार थी। उसने ज़िंदगी में कभी इतना सहर अंगेज़ और शानदार आदमी नहीं देखा था। बात हैंडसम होने या ना होने की नहीं थी, बात उस वक़ार और मकनतीसियत की थी जो उस आदमी की शख्सियत का खासा थी। उसी लम्हे इंटरकॉम की घंटी बजी। उसने जल्दी से फ़ोन उठाया। यस सर, दीमत, ब्रिंग मी अ कॉफ़ी, अपने भारी और बारोब अंदाज में कहकर उसने फ़ोन रख दिया था। वो अपना सारा काम छोड़कर निहायत मुस्तैदी से कॉफ़ी तैयार करने लगी। उसका बॉस 3 माह बाद इंडिया से लौटा था। वो बहुत खुश थी। कॉफ़ी की ट्रे उठाए उसने दरवाज़ा ज़रा सा बजा कर खोला। अब्दुर्रहमान पाशा का ऑफिस निहायत शानदार और पुरतायुश अंदाज में आरास्ता किया गया था। अपनी शीशे की चमकती सतह वाली मेज़ के पीछे रिवॉल्विंग चेयर पर टेक लगा कर बैठा। वो खिड़की से बाहर पुरसोच निगाहों से देखते हुए सिगरेट लबों में दबाए हुए था। हल्की हल्की बड़ी शेव में वो पहले से ज़्यादा बावकार लग रहा था। दुनिया को वो अच्छा लगे या बुरा, दीमत को उस जैसा कोई नहीं लगता था। उसने कॉफ़ी मेज़ पर रखी। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक, वो मुस्कुराकर अपने बॉस का खुशामदीद कह रही थी। थैंक्स। अब्दुर्रहमान ने एक सरसरी निगाह उस पर डाली और फिर आगे होते हुए सिगरेट उंगलियों में पकड़कर एस्ट्रे में झटका। वहाँ राख के बहुत से टुकड़ों पर एक और टुकड़ा आन गिरा। पाशा के मुतल्लिक एक बात वो जानती थी। वो इतनी बेतहाशा स्मोकिंग शदीद परेशानी और तफक्कुर के आलम में करता था। सर, आप कुछ और लेंगे? वो मुअद्दब खड़ी पूछ रही थी। मेरे कोट पे दाग लग गया है, उसे साफ कर लो। उसने मेज़ की दूसरी जानिब रखी कुर्सी के कंधों पर डाले कोट की जानिब इशारा किया। खुद वो टाई की नॉट ढीली किए शर्ट के कफ खोले बैठा था। उसका लिबास भी उसकी शख्सियत की तरह होता था, नफीस और शानदार। जी सर। दीमत ने एहतियात से कोट उठाया और बाहर निकल गई। तकरीबन 15 मिनट बाद जब वो स्याही का धब्बा साफ करके लाई तो पाशा का ऑफिस सिगरेटों के धुएं से भरा था। उसकी कॉफ़ी जूं की त्यों रखी थी, अलबत्ता एस्ट्रे में राख के टुकड़े बढ़ चुके थे। सर, सब ठीक तो है ना? क्या मैं आपकी कोई मदद कर सकती हूँ? उसने सिर्फ पेशा वाराना तकल्लुफ़ में नहीं बल्कि दिली तफक्कुर के बाइस पूछा। उसे मालूम था कि जवाबन वो उसे नो थैंक्स कहकर वापस जाने को कहेगा। वो अपने मामलात किसी से शेयर नहीं करता था। बैठो। उसने कुर्सी की तरफ इशारा किया। उसके हाथ में 2 सोने की कीमती अंगूठियाँ थीं जो वो हमेशा पहने रखता था। दीमत हैरत छुपाती बैठ गई। दीमत, वो सिगरेट के कश लेते खिड़की के बाहर ठाठे मारते समंदर को देखते हुए बोला, तो उसका लहजा बेलचक और सर्द था। किसी गैर मुल्की को तुर्की से वापस भेजना हो तो क्या किया जाए? इतनी सी बात? सर, कोई गैर मुल्की अगर तुर्की में रह रहा हो तो यकीनन किसी वजह से रह रहा होता है। उसे जिस चीज़ की कशिश तुर्की में नज़र आ रही हो, इस चीज़ को ख़त्म कर देना चाहिए। और अगर वो कशिश किसी इंसान की हो, मसलन हस्बैंड की, तो तब उस कशिश को ख़त्म करना चाहिए। और वो कैसे? अब्दुर्रहमान ने ज़रा मुस्कुराकर उसे महफूज अंदाज में देखा। सर, कोई औरत अपने शोहर को सिर्फ तब छोड़ती है जब उसे ये लगता है कि उसके शोहर ने उसे धोखा दिया है। शदीद बदगुमान हुए बगैर औरत अपने शोहर को कभी नहीं छोड़ती। तुम्हारा मतलब है कोई औरत को उसके शोहर के खिलाफ बहकाए? उसने नागवारी से सर ज़रा सा झटका। वो क्यों किसी की बात पे यकीन करेगी? जी सर, वो किसी दूसरे की बात पे नहीं करेगी यकीन, वो सिर्फ अपने शोहर की बात पे यकीन करेगी। और कोई शोहर अपने धोखे या अपनी बदअमालियों की दास्तान अपने मुंह से अपनी बीवी को क्यों सुनाएगा?
میں نے یہ تو نہیں کہا کہ وہ یہ سب اپنی بیوی کو کہے۔ اب کہ دیمت ذرا معنی خیز انداز میں مسکرائی تھی، وہ یہ سب کسی اور سے کہے گا، اور اگر ٹائمنگ صحیح رکھی جائے تو اس کی بیوی اس کے علم میں لائے بغیر اس کی باتیں سن لے گی۔ ایک معصوم سا اتفاق۔ بات ختم کر کے دیمت نے ذرا سا شانے اچکائے۔ عبد الرحمن کی آنکھوں میں ایک چمک در آئی۔ اس نے سگریٹ کا ٹکڑا ایش ٹرے میں پھینکا اور ذرا آگے ہو کر بیٹھا۔ مگر دیمت، کوئی آدمی کسی دوسرے کے بھی سامنے اپنے کسی بد عمل کا ذکر کیوں کرے گا؟ میں نے کہا نا سر، ٹائمنگ صحیح رکھی جائے تو سب ٹھیک رہے گا۔ وہ آدمی اپنے بد عمل کی داستان نہیں سنائے گا۔ وہ عمل کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ بعض کام ایسے ہوتے ہیں جو کسی کو ہیرو بنا دیتے ہیں، لیکن اگر سیاق و سباق کے بغیر پیش کیے جائیں تو وہ ہیرو کو ویلن بنا دیتے ہیں۔ عبد الرحمن پاشا کی مسکراہٹ گہری ہوتی چلی گئی۔ اس کے چہرے پہ چھائی فکر غائب ہو رہی تھی۔ دیمت، جو کام میں پچھلے 5 مہینوں میں نہیں کر سکا، وہ تم نے 5 منٹ میں کر دکھایا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ وہ واقعتاً اس کا بہت ممنون تھا۔ دیمت کا دل خوشی سے بھر گیا۔ وہ بہت مسرت سے اٹھی تھی، گو کہ اندر سے وہ جانتی تھی کہ عبد الرحمن کسی کی بیوی کو اس کے شوہر سے بدسند کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور وہ یہ بھی جانتی تھی کہ یہ غلط کام تھا، مگر عبد الرحمن پاشا کا تشکر ہر شے پر چھانے لگا۔ تمہارا شوہر کیسا ہے؟ ابھی تک وینٹیلیٹر پر ہے۔ جی سر، کرسی سے اٹھتے ہوئے اس نے مغموم انداز میں بتایا۔ ایک حادثے کے بعد اس کا شوہر کچھ عرصے سے وینٹیلیٹر پہ تھا، اور یہ پورا ہوٹل گرینڈ جانتا تھا۔ ایڈوانس سیلری چاہیے ہو تو بتا دینا۔ تھینک یو سر۔ وہ پورے دل سے مسکرائی۔ عبد الرحمن اسے لالچ دے رہا تھا، یہ اس کے مشورے کا انعام تھا۔ وہ بہت فرد سے واپس جانے کے لیے مڑی تھی۔ تمہارا ہیئر اسٹائل اچھا ہے دیمت، عبد الرحمن نے اس کے عقب سے پکارا تھا۔ اس کے قدم زنجیر ہو گئے۔ وہ بہت الجھن سے واپس پلٹی۔ عبد الرحمن اب ایک فائل اٹھا کر اس کی ورق گردانی کر رہا تھا۔ وہ بظاہر اس کی طرف متوجہ نہ تھا، مگر اس نے یہ بات کیوں کہی؟ پچھلے 3 برسوں میں تو اسے کبھی دیمت کے بالوں کا خیال نہیں آیا تھا، نہ ہی وہ عورتوں سے شغف رکھنے والا بندہ تھا، پر اس نے یہ کیوں کہا؟ تھینک یو سر، وہ ذرا تذبذب بولی۔ ویسے تمہارا پچھلا ہیئر اسٹائل بھی اچھا تھا۔ پچھلا؟ اس نے بہت الجھ کر اپنے باس کو دیکھا۔ وہ کیا کہہ رہا تھا؟ دیمت نے تو پچھلے 3 برسوں میں سوائے اس کٹنگ کے دوسری کوئی کٹنگ نہیں کرائی تھی۔ ہاں، جو اناتولیہ کے ساحل پہ تھا۔ تم پہ گھنگریالے سرخ بال اچھے لگتے ہیں۔ وہ فائل کی طرف متوجہ بہت سرسری انداز میں کہہ رہا تھا۔ دیمت کے قدموں کے نیچے سے زمین سرک گئی۔ وہ پتھر کا بت بنی رہ گئی۔ ایک دم کمرے میں گھٹن بہت بڑھ گئی تھی۔ اسے سانس نہیں آ رہا تھا۔ وہ بدقت تمام باہر نکلی اور اپنی کرسی پہ ڈھہ سی گئی۔ اناتولیہ کا ساحل، سرخ گھنگریالے، سرخ بال۔ 6 سال پہلے اس نے ایک ایکس ریٹ میگزین کے لیے ماڈلنگ کی تھی۔ وہ بدنام زمانہ میگزین صرف اناتولیہ میں چھپتا تھا اور وہاں سے باہر نہیں جایا کرتا تھا، مگر تب اسے پیسے چاہیے تھے اور وہ نشے میں تھی۔ بعد میں وہ شرمندہ تھی۔ اس نے وہ شہر، وہ جگہ، سب کچھ چھوڑ دیا تھا۔ اس کے خاندان، اس کے دوستوں، کبھی کسی کو اس میگزین کی ان چند کاپیز کا علم تک نہیں ہوا تھا۔ وہ میگزین تو شاید اب ردی کا ڈھیر بن کر اس دنیا سے ہی غائب ہو گیا ہو۔ تو پھر عبد الرحمن پاشا کو کیسے پتہ چلا؟ وہ سر دونوں ہاتھوں میں گرائے بیٹھی تھی۔ اس کی بے لچک آواز کی دھمکی وہ سمجھتی تھی، اگر اس نے یہ گفتگو کسی کے سامنے دہرائی تو وہ میگزین منظر عام پر آ جائے گا، اور اس کا گھر، بچے، زندگی سب تباہ ہو جائے گا۔ اس نے چہرہ اٹھا کر بے بس متنفر نگاہوں سے ARP کے آفس کے بند دروازے کو دیکھا۔ بلیک میلر۔ اس کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو امڑ آئے تھے۔ اسے آج علم ہوا تھا کہ عبد الرحمن پاشا نے کیسے ہر شے کو اپنے قابو میں کیا تھا۔
बंद दरवाजे के उस पार वो खिड़की के सामने खड़ा था। उसके हाथ में उसका कीमती मोबाइल था जिसमें वो कोई नंबर ढूंढ रहा था। एक नंबर पे आकर उसका हाथ थम गया। वो नंबर उसने अंग्रेज़ी में ब्रदर डियरेस्ट के नाम से महफूज कर रखा था। अब उस नंबर पर रब्ता करने का वक्त आ गया था। अगर हर चीज़ वैसे होती जाए जैसे वो सोच रहा था तो उसने मुस्कुराकर उस नंबर को देखा और फिर उसके नाम पैगाम लिखने लगा। मैं इंडिया से वापस बयूक अदा आ चुका हूँ, क्या हम मिल सकते हैं? पैगाम जाने के पूरे 1.5 मिनट बाद उसी नंबर से जवाब आया था। जहन्नुम में जाओ तुम, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। वो पैगाम पढ़ते हुए महफूज से अंदाज में हंस पड़ा, फिर मुस्कुराकर सर झटकते हुए जवाबी के पैगाम लिखने लगा। मैं जहन्नुम में बाद में जाऊंगा, पहले तुमसे तो मिल लूँ। तुम होटल ग्रैंड आओगे या मैं इस्तकलाल स्ट्रीट में बर्गर किंग पे आ जाऊं?